टैक्सेशन पॉलिसी उसको एफबीआर से बाहर कर दिया, उसको अलहदा कर दिया। दूसरा उन्होंने ये किया कि कस्टम्स को एफबीआर से अलहदा कर दिया। सो एफबीआर जो है उसका काम सिर्फ टैक्स इकट्ठा करना होगा, कस्टम का काम अब टैक्स इकट्ठा करना नहीं होगा। अब ये 6 बोर्ड्स बन रहे हैं और 2 डिविजन्स होंगी कि ये इतनी मैसिव ब्यूरोक्रेसी क्रिएट करके मेरी समझ से बाहर है कि किस तरह से आप कोई एफिशिएंट किस्म का निकाल सकते हैं रिजल्ट। और जम्बल्ड अप टैक्स पॉलिसी है और इस टैक्स पॉलिसी को सिंप्लीफाई करने की जरूरत है। ये बंदर बांट होती है मिनिस्ट्रियों की टू अकोमोडेट पॉलिटिशियंस। अभी जो एफबीआर के एम्प्लॉइज जो हड़तालें कर रहे हैं और कह रहे हैं कि नहीं जी ये बिल्कुल ठीक नहीं है एंड ऑल दैट, सो वो जिस वजह से हड़ताल कर रहे हैं वो बिल्कुल गलत है कि मैसिव मेजर हरासमेंट है, तंग किया जाता है, डराया धमकाया जाता है, ब्लैकमेल किया जाता है टैक्स पेयर को। टैक्स टू जीडीपी रेशियो है इस वक्त वो 8.5 से 9% है और ये होना चाहिए 12, 14, 16, 18% होना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नया दौर के प्लेटफॉर्म से सॉल्यूशंस फॉर पाकिस्तान के प्रोग्राम में खुशामदीद। रजा रूमी साहब कुछ मसरूफियत की बात आज हमें ज्वाइन नहीं कर रहे, तो ये व्लॉग आज मैं खुद कर रहा हूँ। हमारा आज का टॉपिक जो है वो एफबीआर की रिस्ट्रक्चरिंग के ऊपर होगा। रजा भी अक्सर ये कहते हैं और कि मेरा फेवरेट टॉपिक है और हम इसके ऊपर बात भी अक्सर करते हैं। लेकिन असल वजह ये है कि पाकिस्तान की बहुत से मसाइल जो हैं उसमें अगर कहा जाए कि वन ऑफ द बिगेस्ट प्रॉब्लम्स क्या है, तो मैं समझता हूँ मदर ऑफ ऑल प्रॉब्लम्स बल्कि मैं इसको कहता हूँ, वो हमारा फिस्कल डेफिसिट है। यानी कि हमारे खर्चे जो हैं वो हमारी आमदन से बहुत ज़्यादा हैं। आमदन हमारी क्यों कम है, वो क्यों हम उसको नहीं बढ़ा पा रहे, तो उसकी वजह एक इदारा है जिसको मैं ठहराता हूँ असल वजह वो एफबीआर है, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू। और इसी सिलसिले में जो केयर टेकर गवर्नमेंट है उसने एसआईएफसी को सजेशंस दिए हैं कि इसकी रिस्ट्रक्चरिंग कैसे करनी चाहिए। और वो जिस तरीके से उन्होंने सजेस्ट की है मैं उस तरीके से मुत्तफिक नहीं हूँ और ये प्रोग्राम भी उसके ऊपर है और फिर मैं सॉल्यूशंस भी देना चाहूँगा इस सिलसिले के अंदर। तो कुछ आपको पर्सपेक्टिव देने के लिए कि पाकिस्तान की जो टैक्स टू जीडीपी रेशो है ये वो मेयार होता है जिससे हम मेजर करते हैं कि कितना टैक्स इकॉनमी इकट्ठा कर रही है। वो पाकिस्तान की टैक्स टू जीडीपी रेशो तकरीबन 8.5 से 9% के करीब है। मैं अब आपको कंपैरिजन बताता हूँ कि डेनमार्क, फ्रांस 46% टैक्स टू जीडीपी रेशो, जर्मनी 38%, यूके 33%, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका 27%, इसराइल टर्की 25%, वियतनाम 19%, इंडिया और चाइना 18%, मैक्सिको 16%, साउथ कोरिया 17%, ब्राजील 15%, मलेशिया 14%, इथोपिया 12%। पाकिस्तान जो है वो 9% भी नहीं कर पा रहा है। तो आखिर इसकी क्या वजह है? अच्छा, दूसरी प्रॉब्लम ये है कि ये जब तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी तो उसमें मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने इससे एग्री किया था कि पाकिस्तान की जो इनफॉर्मल इकोनॉमी है उसका साइज तकरीबन उतना ही है जितनी कि पाकिस्तान की फॉर्मल इकोनॉमी है। यानी कि जो अनडिक्लेयर्ड इकोनॉमी है वो डिक्लेयर्ड इकोनॉमी के तकरीबन बराबर है। तो इस पर रिसर्च होनी चाहिए। आई विश ये रिसर्च अदारे जो हैं इसके ऊपर कोई रिसर्च भी करें ताकि हमारे पास सॉलिड नंबर्स आए। बहरहाल ये एक जो प्रीवियस गवर्नमेंट थी उन्होंने इस बात से अग्री किया था। तो अगर हम ये समझें कि पाकिस्तान की जो टैक्स की टैक्स और जीडीपी की रेशो हम कहते हैं कि ठीक है जी 16% नहीं, 18% नहीं, 20, 23, 25% नहीं है, हम कहते हैं 14% है। एक रिस्पेक्टेबल मतलब द बिगिनिंग ऑफ द लैडर काइंड ऑफ आप समझें, रिस्पेक्टेबल अमाउंट ऑफ टैक्स टू जीडीपी रेशो उसको करें। और हम अगर किसी तरह से पाकिस्तान की इनफॉर्मल इकोनॉमी जो है उसको डॉक्यूमेंट कर दें तो पाकिस्तान का टैक्स पोटेंशियल जो है वो 30 ट्रिलियन यानी 30,000 अरब रुपए से ज्यादा है। जबकि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो सिर्फ 9.4 ट्रिलियन 9,400 अरब रुपए इकट्ठा कर रहा है। सो आप देखेंगे 3 टाइम्स से ज्यादा इकट्ठा हो सकता है। आप सोचें इतना टैक्स इकट्ठा हो तो पाकिस्तान के मसाइल जो हैं वो खत्म हो जाएंगे। तो ये पोटेंशियल है। आगे चलते हैं। इसमें मैंने एक आर्टिकल भी लिखा था पिछले दिनों, वो द फ्राइडे टाइम्स में भी छपा और ट्रिब्यून के अंदर भी छपा। आप में से जो हजरात उसको पढ़ना चाहते हैं
وہ میرا نام ٹائپ کریں گوگل کے اندر ہارون خواجہ، اس کے ساتھ دا فرائیڈے ٹائمز لکھیں یا دا ٹریبیون لکھیں تو وہ آرٹیکل آ جائیں گے. اور بھی بہت سے آرٹیکلز ہیں، اس کے اندر آپ FBR کے اوپر میں نے آرٹیکل لکھا وہ دیکھ سکتے ہیں. تو اس میں نے آرگیو کیا ہے کہ کیوں یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا جو سجیشن ہے اور یہ پورا پلان ریسٹرکچرنگ کا، کیوں اس سے جو ڈیزائرڈ آؤٹ کم ہے، ڈیزائرڈ آؤٹ کم تو یہی ہے نا کہ ٹیکس ٹو GDP امپروو ہو، ہم زیادہ ٹیکس کٹا کریں، تو اس سے یہ گول اچیو کسی طرح سے بھی نہیں ہو سکتا ہے. تو آج میں اس کے اوپر بات کروں گا. جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے SIFC کو پروپوزل جو اپروو کیا ہے وہ ہے کیا؟ بیسکلی کہہ یہ رہے ہیں کہ جو پالیسی ہے ٹیکسیشن پالیسی، اس کو FBR سے باہر کر دیا، اس کو علیحدہ کر دیا، اور پالیسی جو ہے وہ فائنانس منسٹری کے انڈر کر دی ہے. ویری گڈ، ایک انہوں نے یہ کام کیا. دوسرا انہوں نے یہ کیا کہ کسٹمز کو FBR سے علیحدہ کر دیا، تو یہ دوسرا کام ہے. تیسرا انہوں نے ایک بورڈ بنایا ہے منسٹری آف فائنانس کے انڈر، وہ ہے فیڈرل پالیسی بورڈ، جو کہ اب ٹیکسیشن پالیسی کو ڈیل کرے گا. اور چوتھا انہوں نے ایک دوسرا بورڈ بنایا منسٹری آف فائنانس کے انڈر، جو کہ ویلیویشن بورڈ ہے، جو کہ پراپرٹیز اور یہ گڈز وغیرہ جو آتی ہیں، امپورٹ ایکسپورٹ وغیرہ جو جاتی ہیں، ان کو ویلیو کرے گا. اس کے بعد انہوں نے یہ بھی سجیسٹ کیا ہے کہ یہ کسٹمز جو ہے اس کو بائفرکیٹ کر کے اس کو ایک ڈویژن بنا دیا جائے. اب ڈویژن کا بیسکلی مطلب یہ ہے کہ ایک نئی منسٹری اور بنا دی جائے. سو FBR جو ہے اس کا کام صرف ٹیکس اکٹھا کرنا ہوگا، کسٹم کا کام اب ٹیکس اکٹھا کرنا نہیں ہوگا، اور کسٹم جو ہے اب فوکس کرے گا، وہ بارڈر کنٹرول کے اوپر فوکس کرے گا، اور وہ اسمگلنگ وغیرہ کی روک تھام کے لیے اس کے لیے وہ فوکس کرے گا. اچھا، اس کے علاوہ سجیشن انہوں نے یہ دی ہے کہ منسٹری آف فائنانس کے نیچے دو اور بورڈز ہوں گے. ایک انلینڈ ریونیو کا مانیٹرنگ بورڈ ہوگا، وہ اس کو مانیٹر کرے گا کہ یہ ٹیکس کیسا اکٹھا ہو رہا ہے، اور ایک اور بورڈ ہوگا وہ کسٹمز کو اوورسی کرے گا. اب یہ جو میں نے آپ کو ساری باتیں بتائی ہیں، سو ایک انلینڈ ریونیو ڈویژن وہ تو آلریڈی ہے، ایک کسٹمز کی ڈویژن وہ نہیں بنے گی، یعنی کہ ایک منسٹری پہلے ایک اور منسٹری بن جائے گی. اس کے بعد ایک بورڈ بنے گا جو کہ پالیسی ٹیکس پالیسی کے لیے بنے گا. ایک بورڈ بنے گا جو کہ ویلیویشن کے لیے بنے گا. ایک بورڈ اوور سی کرے گا انلینڈ ریونیو کو، اور ایک بورڈ کسٹمز کو اوور سی کرے گا. اب یہ 6 بورڈز بن رہے ہیں اور 2 ڈویژنز ہوں گی، یعنی کہ ایک ایڈیشنل ڈویژن ہو جائے گی انلینڈ ریونیو اور پھر کسٹمز کی ایک. اب آپ خود ہی سوچیں کہ یہ اتنی میسو بیوروکریسی کریٹ کر کے میری سمجھ سے باہر ہے کہ کس طرح سے آپ کو ایفیشینٹ قسم کا نکال سکتے ہیں رزلٹ. تو I'll keep it to that. اس میں اور کیا کہوں، اس میں بیسکلی وہ ڈائریکٹر جنرلز اور ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرلز اور پھر ان کے جو مطلب افسروں کی بھرمار اس کے اندر ہے. میں تو سمجھنے سے قاصر ہوں کہ یہ کس طرح کسی بھی قسم کی پازیٹیو چیز سے نکل سکتی ہے. اس کو ذرا تھوڑا اور اس کو ڈسکس کرتے ہیں کہ بیسکلی سب سے پہلے پالیسی کی انہوں نے بات کی کہ پالیسی کو FBR سے سیپریٹ کر دیا. یہ بڑی اچھی بات ہے، میں بھی اس سے ایگری کرتا ہوں، موسٹ ایکسپرٹس اس سے ایگری کرتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو ٹیکسیشن پالیسی ہے وہ جمبلڈ، بہت ہی کمپلیکیٹڈ ہے. بہت ہی کمپلیکیٹڈ اور جمبلڈ اپ ٹیکس پالیسی ہے، اور اس ٹیکس پالیسی کو سمپلیفائی کرنے کی ضرورت ہے. یہ ایک اچھا اقدام ہے، بڑی اچھی بات ہے، اور یہ منسٹری آف فائنانس نے اپنے نیچے ایک بورڈ بنا لیا. ویری گڈ. سوال یہ ہے کہ یہ کس طرح سے پالیسی اب بنائی جائے گی. اگر تو یہ منسٹری آف فائنانس کے بیوروکریٹس نے بیٹھ کے پالیسی بنانی ہے تو مور آف دا سیم، اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلے گا. کرنے کی یہ ضرورت ہے کہ پالیسی بنانے کے لیے آپ کو ایکسپرٹس کو اکٹھا کرنا پڑے گا، جو ٹیکسیشن کے ایکسپرٹس ہیں، اور ہمارے پاس بڑے زبردست ایکسپرٹس ہیں ہمارے ملک کے اندر. اور ساتھ آپ کو جو سٹیک ہولڈرز ہیں، یعنی کہ جو ریسیپینٹس ہیں، ٹیکس پیئر، جس کے ساتھ سب سے زیادہ زیادتی ہوتی ہے، جو کہ دوسرے اینڈ پہ
उनको बीच में लाना पड़ेगा। और मैं नॉट नेसेसरली, मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ, मैं पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल की बात नहीं कर रहा जब मैं टैक्स पेयर्स की बात करता हूँ, मैं उन टैक्स पेयर्स की बात करता हूँ जो कि टैक्स नहीं देते हैं। तो वो मैं क्यों होगा वो मैं आगे आपको बताता हूँ। बहरहाल ये इन लोगों को टैक्सेशन पॉलिसी बनानी चाहिए और फिर उसको किस तरह से प्रोसेस करना चाहिए, पब्लिक एक्सेप्टेबिलिटी कैसे आनी चाहिए, उसके ऊपर भी मैं आगे बात करूंगा। लेकिन बेसिकली ये अच्छा आइडिया है कि पॉलिसी को अलहदा कर दिया है और हमें टैक्सेशन पॉलिसी जो है वो आसान बनाने की जरूरत है। नेक्स्ट स्टेप, उन्होंने कस्टम्स को बाइफरकेट किया, वेरी गुड, बड़ी अच्छी बात है, होना चाहिए, कस्टम को फोकस करना चाहिए, बॉर्डर कंट्रोल के ऊपर फोकस करना चाहिए, उसको स्मगलिंग के ऊपर फोकस करना चाहिए, वेरी गुड। लेकिन इसके लिए एक नई डिवीजन बनाने की क्या जरूरत है, एक नई मिनिस्ट्री क्रिएट करने की क्या जरूरत है? हमने तो पाकिस्तान प्लान के तहत जो रिसर्च की है, जो 20 साल से ज्यादा रिसर्च करके एक पूरा प्लान पाकिस्तान के लिए बनाया, उसके अंदर तो 16 मिनिस्ट्रीज चाहिए आपको पाकिस्तान के। तो ये बंदर बांट होती है मिनिस्ट्रियों की टू अकोमोडेट पॉलिटिशियंस, क्योंकि ये डिफरेंट जो है पार्टीज इकट्ठी हो जाती हैं और फिर वो हर पार्टी आके कहती है जी हमें मिनिस्ट्रीज दें। इसकी वजह से आपको शायद याद होगा कि आज से कुछ 10-15 साल पहले 85 मिनिस्ट्रीज थी, पिछली गवर्नमेंट में कुछ 40 से ज्यादा मिनिस्ट्रीज थी। तो वो बजाय मिनिस्ट्रीज कम करने के ये एक और मिनिस्ट्री बनाने के चक्कर में, तो ये बिल्कुल इसकी जरूरत नहीं है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर भी ये काम हो सकता है। बल्कि अगेन ये एक और कोई और किसी और दिन डिस्कस करेंगे कि एक इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीजन, वो भी एक मिनिस्ट्री है, उसको ज्यादा कोहेरेंट करने की जरूरत है, उसको ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी देने की जरूरत है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को अपनी बहुत सी जो चीजें वो डेलीगेट करने की जरूरत है इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीजन को। और ये वो, जैसे कि इसके नाम से जाहिर है इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीजन, यहाँ पे आपके इकोनॉमिस्ट होने चाहिए। ये जो हर वक्त फटा पड़ा रहता है कि जी हमारा जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो इकोनॉमिस्ट होना चाहिए, या चार्टर्ड अकाउंटेंट होना चाहिए, या बैंकर होना चाहिए, या बिजनेसमैन होना चाहिए, इट डजेंट मैटर। बैकग्राउंड फाइनेंस मिनिस्टर की बैकग्राउंड जो है वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। और ये जो इकोनॉमिस्ट वाला चक्कर है, ये आप इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीजन, उनके लिए एक पूरी मिनिस्ट्री बनी हुई है, इनको आप डेलीगेट करें ये सारे काम जो कि इकोनॉमिस्ट वाले काम है। बहरहाल इस पे फिर दोबारा कभी बात करेंगे। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि एक नई मिनिस्ट्री यानी कि कस्टम्स की एक डिवीजन बनाने की कोई जरूरत नहीं। तीसरी बात ये है कि देखें, ये दो काम तो चले अच्छे हैं, लेकिन जिस तरह से किए जा रहे हैं ये मैं इनसे एग्री नहीं करता। मसला ये है कि ये जब आप ये कह रहे हैं कि जी हम एक मेजर रिस्ट्रक्चरिंग कर रहे हैं, इससे कुछ निकलने वाला नहीं है, क्योंकि इससे रेवेन्यू नहीं आपका इंक्रीज होगा। और इससे होगा ये कि अभी जो एफबीआर के एम्प्लॉयज जो हड़तालें कर रहे हैं और कह रहे हैं कि नहीं जी ये बिल्कुल ठीक नहीं है एंड ऑल दैट, तो उनका पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो जस्टिफाइड हो जाएगा। वो कह रहे हैं एफबीआर जिस तरह है उसको उसी तरह रहने दें। सो वो जिस वजह से हड़ताल कर रहे हैं वो बिल्कुल गलत है। एफबीआर की रिस्ट्रक्चरिंग होनी चाहिए, लेकिन अगर आपने इस तरीके से रिस्ट्रक्चरिंग की तो जो रिस्ट्रक्चरिंग का कॉन्सेप्ट है वो जायल हो जाएगा। लोग बिलीव करना शुरू हो जाएंगे कि जी ये इसी फॉर्म में ठीक है। इसलिए अगर आपने रिस्ट्रक्चरिंग करनी है तो सही तरीके से करें। वो कैसे करनी है? आगे चलते हैं। ये जो जो अभी मैंने आपको बताई है दो चीजें, एक पॉलिसी और कस्टम्स का, ये पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल ने इसको स्टैंप लगाई है, उन्होंने एग्री किया। जाहिर है उन्होंने इसलिए एग्री किया कि ये टॉप की 100 कंपनी जो है पाकिस्तान की, ये तो पूरा टैक्स देती हैं, इनको तो टैक्स का कोई मसला ही नहीं है। इनके इश्यूज जो है टैक्स के वो सिर्फ पॉलिसी से रिलेटेड है। और जब भी कोई पॉलिसी रिलेटेड मैटर आता है तो दे गो ऑल द वे, वो कोर्ट्स के तो वो सुप्रीम कोर्ट तक जाते हैं। इसलिए राइटली सो वो कह रहे हैं कि टैक्स पॉलिसी को सिंप्लीफाई किया जाए और रैशनल किया जाए। मैं एग्री करता हूं उनसे। लेकिन इस से टैक्स पॉलिसी आपकी सिंप्लीफाई होगी, लेकिन इससे ये मसला हल नहीं होगा कि आपकी टैक्स टू जीडीपी रेशो जो है वो 8.5 से 9% क्यों है। आपके टैक्स नहीं इकट्ठा होगा ये चीजें करने से। वो क्यों? इसलिए कि पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल वाले वो नहीं है जो टैक्स को इवेट करते हैं। अगर आप उनके मसाइल हल कर देंगे तो उससे आपको कोई एक्स्ट्रा टैक्स नहीं आएगा, क्योंकि वो इवेट ही नहीं करते, ना अवॉइड करते हैं ना इवेट करते हैं, वो टैक्स चोरी नहीं करते। तो सवाल ये है कि ये कौन लोग हैं जो कि टैक्स या चोरी करते हैं या पूरा नहीं देते? वो क्यों, क्या वजह है वो क्यों नहीं देते? तो उस तरफ मेरा सबसे बड़ा जो क्रिटिसिज्म है, ये जो केयर टेकर मिनिस्ट्री ने एसआईएफसी को प्रपोजल दिया है और अप्रूव करा लिया, मेरा सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म ये है कि भाई इससे टैक्स इंक्रीज होने वाला नहीं, क्योंकि आप उन लोगों को तो डील ही नहीं कर रहे जिनकी वजह से टैक्स नहीं आता। तो उसमें मैं ये कहना चाह रहा हूं कि देखें उसके दो बेसिक इश्यूज हैं, सबसे बड़े दो इश्यूज हैं। बहरहाल
اب سوال یہ کہ کیوں آدھی اکانومی جو ہے آپ کی وہ انفارمل ہے, انڈکلیئرڈ. اس کی دو وجوہات. ایک وجہ یہ ہے کہ میسو میجر ہراسمنٹ ہے, تنگ کیا جاتا ہے, ڈرایا دھمکایا جاتا ہے, بلیک میل کیا جاتا ہے ٹیکس پیئر کو, جس کی وجہ سے ٹیکس پیئر جو ہے وہ ہیزیٹنٹ ہوتا ہے ڈکلیئر کرنے کے لیے اپنی ویلتھ کو اور اپنی انکم کو. اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. یہ تو کوئی ایڈریس نہیں کیا ہے, یہ کیئر ٹیکر منسٹری آف فائنانس ہے. اور دوسرا ایشو یہ ہے کہ بہت زیادہ رینٹ سیکنگ ہے, کرپشن ہے. یعنی کہ اگر 1,000 روپیہ ٹیکس بنتا ہے تو اب میں آپ کو بہت ہی کوشش ہو کے بتا رہا ہوں, 1,000 اگر بنتا ہے تو وہ 200 گورنمنٹ کو دیا جاتا ہے, 200 ٹیکس والے کو دیا جاتا ہے, اور باقی جو ہے 600 وہ دیا ہی نہیں جاتا. اس سے بھی خطرناک فگرز ہیں. تو ان کو کیسے ریزالو کیا جائے؟ ان کو ریزالو کرنے کے لیے میں 10 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں, میں اس کو I've been trying to put forward this solution کہ آپ کو ایک نئی اینٹی ٹیکس کلیکشن کی بنانی پڑے گی جو کہ اسمال, چھوٹی ہو, سلیک ہو, پروفیشنل ہو, جس کے اندر وہ لوگ ہوں جو کہ ٹیکس کو سمجھتے ہیں اور جو سروس پرووائڈر ہو, یعنی کہ وہ ٹیکس پیئر کے لیے آسانی پیدا کرنے کے لیے ہو, اور equipped with ٹیکنالوجی اینڈ AI آرٹیفیشل انٹیلیجنس, جس کے تھرو وہ سارے ٹیکس پیئرز کو اس طریقے سے مانیٹر کرنے کے قابل ہو کہ جو ٹیکس ایویژن یا پورا ٹیکس نہیں دے رہا اس کو آئیڈینٹیفائی کرے اور پھر اس کو اکاؤنٹیبل کرے, ہولڈ اکاؤنٹیبل کرے, ان سے ٹیکس بھی نکالے, اس پہ پینلٹیز بھی لگے تاکہ وہ دوبارہ یہ نہ کریں. سو میرا پروپوزل یہ ہے کہ جو ایگزسٹنگ تمام ٹیکس پیئرز جو لوگ ٹیکس دیتے ہیں اس کو اس نئی اینٹی کے نیچے کر دیا, اور جو ہماری FBR جو کرنٹ فارم میں ہے اس کا ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر سے کسی قسم کا ریلیشن شپ ختم کر دیا جائے, اور ایگزسٹنگ FBR جو ہے وہ اس کا ایک ہی کام ہو, اور وہ ہے کہ جی آپ ٹیکس بیس کو براڈن کریں, آپ نئے ٹیکس پیئرز لے کر آئیں. آپ کا جو ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ نئی اینٹی ڈیل کرے. نئی اینٹی کی پرفارمنس, ان کی سروس ڈلیوری کیسی ہے, اس کی کوالٹی آف سروس جو ہے اس کے اوپر بیس ہوگی, اور جو کرنٹ FBR ہے اس کی پرفارمنس کہ کتنے نمبر آف ٹیکس پیئرز آپ لے کر آئے ہیں اس کے اوپر بیس ہوگی. تو یہ بیسکلی میرے جو ہے وہ پوائنٹ آف ویو ہے, اور میرے طرف سے جو سجیشنز ہیں. دیکھیں آپ کا جو ٹیکس ٹو GDP ریشو ہے اس وقت وہ 8.5 سے 9% ہے, اور یہ ہونا چاہیے 12, 14, 16, 18% ہونا چاہیے. اگر آپ نے یہ کرنا ہے تو آپ کو اس طرف فوکس کرنا پڑے گا اس سیگمنٹ کو کہ جو لوگ ٹیکس نہیں دے رہے ہیں. فائنلی یہ سارا کیسے ہوگا؟ یہ ایسے اس کو ہونا یہ چاہیے کہ اس کے اندر پارلیمنٹ کو انوالو ہونا چاہیے, اور ایک پارلیمنٹری کمیٹی بننی چاہیے جس کو ایکسپرٹس جو ہیں ان کو اکٹھا کرنا چاہیے. ایک سب کمیٹی بننی چاہیے ایکسپرٹس کی جو کہ ٹیکس پالیسی کو لکھیں گے, اور جو کہ نئی اینٹی کے TORs لکھیں گے, اور اس کے اندر ٹیکس پیئرز کی نمائندگی ہونی چاہیے, پاکستان بزنس کاؤنسل کی بھی ہونی چاہیے, لیکن ان ٹیکس پیئرز کی جو کہ ہراس ہوتے ہیں, جن کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے کیونکہ کرپشن کی وجہ سے وہ پورا دینا بھی چاہے تو نہیں دے سکتے, ان کی نمائندگی ہونی چاہیے کیونکہ وہ افیکٹیز ہیں. اور ایک ایسی پالیسی بننی چاہیے جس کے اوپر ایک براڈ بیس جو ہے کنسنسس ہو, اور مشاورتی عمل, یعنی کہ اس کو پبلک میں, میڈیا میں ڈیبیٹ ہونا چاہیے. ایک دفعہ وہ ایک ڈرافٹ فارم میں آ جائے تو اس کو پھر پارلیمنٹ کی سب اسٹینڈنگ کمیٹیز میں بھیجنا چاہیے, وہاں پہ ڈیبیٹ ہونا چاہیے, اس کے بعد پھر پارلیمنٹ میں جا کے پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ ہو کے اس کو ایک ایکٹ بننا چاہیے. یہ طریقہ کار ہے جی ایک براڈ بیسڈ اور ایکسیپٹیبل طریقے سے ٹیکس ریفارمز کو لانے کا. جب تک یہ نہیں ہوگا, میں آپ کو کب سے بتا رہا ہوں کہ کچھ کسی قسم کا جو آپ جو ہے نا یہ ٹیکس ٹو GDP ریشو کے اندر امپروومنٹ کی کوئی ایکسپیکٹیشن نہ رکھیں. مطلب میں نیگیٹو بات نہیں کرنا چاہتا, میں نے تو آپ کو سولوشن دیا ہے, اس کے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہے. فائنل کامنٹ, دیکھیں یہ سارا کچھ پارلیمنٹری پروسیس کرنے کے لیے آپ کو ایک ریپرزینٹیٹیو پارلیمنٹ چاہیے. آپ کو ایک ایسی پارلیمنٹ چاہیے جو کہ جس کی ایکسیپٹنس ہو ملک کے اندر,
اور کیونکہ وہ عوام کی طاقت سے پھر وہ اس قسم کے اقدام کر سکتی ہے. اور آپ کو فنکشننگ پارلیمنٹ چاہیے, ایک ایسی پارلیمنٹ نہیں کہ جہاں پہ ہر وقت ہلا گلا, لڑائی جھگڑے ہر وقت ہوتے رہے اور شور و گل ہوتا رہے, اس کے اندر سے کچھ نہیں نکلے گا. سو جو میرا پروپوزل ہے اس کو ہونے کے لیے آپ کو ایک ریپرزینٹیو اینڈ فنکشنل پارلیمنٹ بھی چاہیے. سو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا. اس کو اگر پسند آئے تو شیئر کیجئے, اس کو لائک کیجئے, اور نیا دور کے پلیٹ فارم کو سبسکرائب بھی کیجئے. انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ. السلام علیکم.